बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुआशरे में बढ़ती हुई बेरारवी जो है उसका अंजाम बहुत ही भयानक होता है। कभी कभी ऐसा अंजाम होता है कि इंसान सोच भी नहीं सकता। माँ बाप, बहन भाई, ये बड़े खूबसूरत रिश्ते हैं और इन रिश्तों को निभाने के तरीके हैं। शादी एक बहुत ही मुकद्दस रिश्ता है और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, और इसको अगर सही तरीके से निभाया जाए तो इससे खूबसूरत रिश्ता कोई नहीं है। लेकिन जब इस रिश्ते के अंदर खराबियाँ, बेवफाई, बददियानती ऐसे एलिमेंट्स शामिल हो जाते हैं तो इसकी ना सिर्फ खूबसूरती मर जाती है, बल्कि एक एतमाद का रिश्ता जो है वो किरची किरची होता है। और इसकी जो किरचियाँ हैं, जिसको चुभती हैं, फिर वो रिएक्ट करता है। और कुछ ऐसा ही हुआ इस वाक़ये में। ये वाक़या जो है ये जलालपुर जटा का है। कहानी कुछ इस तरह से है कि नाइला यास्मीन खातून का नाम है। नवाही गांव है जियोंजल, जलालपुर जटा का, जहाँ से इसका ताल्लुक़ है। और नाइला की कोई करीबन 8 साल कब शादी हो जाती है फैसल मुनीर नामी शख्स के साथ। शादी का आगाज़ बड़ा खूबसूरत होता है, अच्छी ज़िंदगी गुजर रही होती है। लेकिन कुछ सालों के बाद इसकी मुलाकात एक और शख्स से होती है, और इस शख्स का नाम है नकाश। नकाश के साथ इसकी बातचीत बढ़ती है, दोस्ती मोहब्बत पे बदलती है, और एक नाजायज़ रिश्ता जो है इसे हम कहेंगे, क्योंकि शौहर की मौजूदगी में किसी को पसंद करना, किसी के साथ कोई ताल्लुक़ रखना इंतहाई नापसंदीदा फ़ेल है। ये खातून जो है ये अपना घर छोड़कर इस शख्स के साथ भाग जाती है। ये जब भाग जाती है तो इसका शौहर बहुत परेशान होता है। ये इसको जगह जगह ढूंढता है। फिर जब उसे मालूम होता है कि नकाश नामी शख्स के साथ ये भागी है, फिर ये किसी तरह उस खातून को अप्रोच करता है, अपनी बीवी को अप्रोच करता है, मुख्तलिफ लोगों को बीच में डालता है। जिस तरह हमारे यहाँ बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, और इस तरह के जब कोई वाक़यात होते हैं तो उनमें बड़े बुज़ुर्गों का रोल बड़ा ही अहम हो जाता है। ये बड़े बुज़ुर्ग जो है ये बैठ कर दोनों को बिठा कर मामलात को तय करने की कोशिश करते हैं और इस खातून को वापस घर ले आते हैं। अभी बड़ी अजीब सी बात लगेगी आपको सुनकर, क्योंकि जब किसी औरत के बारे में ये पता लगता है कि वो ख़ास तौर पे अगर किसी शौहर को अपनी बीवी के बारे में ये पता लगे कि वो किसी और के साथ भाग जाए, तो उसको दोबारा एक्सेप्ट करना और उसको वापस अपनी ज़िंदगी में शामिल करना एक शख्स के लिए बहुत मुश्किल होता है। लेकिन ये शख्स इस औरत को अपनी ज़िंदगी में इसलिए भी वापस लेकर आता है क्योंकि इससे बच्चे होते हैं, और ये अपने बच्चों के लिए ये स्टेप लेता है। शायद अंदर दिल में कहीं मोहब्बत भी छुपी होगी, और वो उसको वापस अपने घर ले आता है और दोबारा एक बार फिर से कोशिश करता है कि उसके साथ ज़िंदगी जो है वो बेहतर तौर पे गुजर सके। ये औरत वापस तो आ जाती है, लेकिन ये नकाश नामी शख्स से भी मिलती रहती है। ये मामला इसी तरह से चलता है। एक दिन इसके शौहर को ये तमाम तर बातें मालूम हो जाती हैं। वो कुछ अरसे इस बात को बर्दाश्त करता है, और फिर उसकी नकाश से एक अलग से मुलाकात होती है। और इस मुलाकात के नतीजे में इन दोनों को ये अंदाज़ा होता है कि ये औरत जो है ये हम दोनों को धोखा दे रही है। यानी कि नकाश जो कि इस खातून का दोस्त है जिसके साथ ये भागी थी, और इसका शौहर, इन दोनों को ये अंदाज़ा होता है कि ये खातून जो है हम दोनों को बेवकूफ़ बना रही है। और ये बड़ा ही एक मुख्तलिफ सा वाक़या है जिसमें फिर ये शख्स नकाश और ये जो इसका शौहर है यास्मीन का, नाइला यास्मीन का, ये दोनों मिलकर, और कुछ लोग और इसमें शामिल हैं, इसको मार देते हैं। आगाज में बड़ा अजीब सा लगता है कि एक आशना है जो इसको भगा कर लेकर गया। बनता तो ये था कि शौहर इन दोनों को मार देता, लेकिन यहाँ पर बात ही उल्टी हो जाती है। यहाँ पर शौहर और उसका आशना ये दोनों मिलकर इस खातून को मार देते हैं। अब ये वो कहानी है जो अभी तक सरफेस पर आई है। ये डिटेल्स है जो इस शख्स और इस शख्स के घर वाले बता रहे हैं। अलबत्ता ये जो खातून है इसके वालिद है, और इसके वालिद ने इकबाल हुसैन उनका नाम है, और उन्होंने फैसल नकाश और एक और शख्स है इलियास, इनके नाम पर्चा कटाया है। और उनका ये कहना है कि उनकी बेटी इस तरह की नहीं है। लेकिन अभी तक जो कहानी सामने आई है उसके मुताबिक मामलात कुछ इसी तरह के हैं। फैमिली के जो लोग हैं उनका ये कहना है
کہ ایک دفعہ یہ پہلے اپنا گھر چھوڑ کے جا چکی تھی اور اس کے بعد یہ واپس آئی ہے، اور جس شخص کے خلاف یہ پرچہ کٹوایا گیا ہے یہ شخص جو ہے ان میں سے ایک اس کا شوہر ہے اور ایک وہ شخص ہے جس کے ساتھ یہ پہلے بھاگ کر چلی گئی تھی۔ تو اس طرح سے یہ کہانی جو ہے اپنے انجام کو پہنچتی ہے، لیکن اس کی بیسک وجہ کیا نکلتی ہے؟ اس کی بیسک وجہ جو ہے وہ ان دونوں کو اس بات کا رنج تھا کہ اس خاتون نے ہمارے ساتھ بے وفائی کی ہے، اور اس سے یہ پورے گھر جو ہے یہ اجڑ جاتا ہے۔ اس گھر میں 3 بچے بھی ہیں، یہ لڑکی کسی کی بیٹی بھی ہے، اور اس کا باپ اپنی بیٹی کو بے قصور سمجھتا ہے، تو اس کے لیے بھی یہ قیامت کی گھڑی ہے۔ ایک شوہر ہے جو اپنی بیوی کی بے وفائی کا کاٹا ہوا ہے، ڈسا ہوا ہے، اور ایک وہ شخص ہے جو ہر لحاظ سے ہی غلط ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو اس خاتون کو بھگانے والا بھی تھا اور اس خاتون کو پھر قتل کرنے والا بھی تھا، جبکہ اس کے گناہ میں برابر کا شریک بھی تھا۔ اور پھر اس کے بعد وہ 3 معصوم بچے ہیں جن سے ان کی ماں تو چھینی گئی، اور اب باپ جو اس جرم میں شامل ہے اس کا سایہ بھی ان کے سر پہ نہیں رہے گا، اور ان معصوم بچوں کا کیا ہوگا؟ میں کبھی کبھی سوچتی ہوں جب اس طرح کے حالات و واقعات سامنے آتے ہیں، جب اس طرح کی کہانیاں سامنے آتی ہیں، تو میرے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ انسان صرف ایک اپنی ذاتی خوشی کے لیے، یعنی کہ صرف اور صرف اپنی ذات کو خوش کرنے کے لیے کس حد تک چلا جاتا ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ایسی ماؤں پر، جو اپنی ممتا کا گلا پتہ نہیں کیسے گھونٹ دیتی ہیں۔ پتہ نہیں وہ کون سی ماں ہوتی ہے جو اپنی خوشی کو اوپر رکھتی ہے اپنی اولاد کی خوشی سے۔ اگر اس ماں کے سامنے اس کی اولاد ہوتی تو بھی یہ کبھی ایسا نہ کرتی۔ اس ماں کو اگر اپنے بچوں سے پیار ہوتا تو یہ کبھی ان کو چھوڑ کر نہ بھاگتی۔ اس ماں کو اگر اپنے بچوں سے پیار ہوتا تو ان کی عزت کا، ان کے مستقبل کا سوچتی۔ اور اس شخص جس نے اپنے ہاتھ میں قانون لیا، اور اس شخص نے جس شخص کے ساتھ مل کر اپنی بیوی کا قتل کیا، مجھے تو اس پر بھی حیرت ہوتی ہے کہ تمہیں مارنے کے لیے، اپنے ساتھ ملانے کے لیے اپنا ہی رقیب ملا۔ پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں۔ یہ معاشرے میں یہ بے راہ روی کی بڑھتی ہوئی وجہ، میں ہر دفعہ یہ بات کرتی ہوں، اسلام سے دوری ہے۔ میں نے بہت سے علاقوں میں دیکھا ہے، بہت سے گھروں میں، ہمارے گھروں میں جو بچیاں کام کرنے کے لیے آتی ہیں، بہت سی خواتین کو کلمے سے آگے اگلی بات کا پتہ ہی نہیں ہے، دین کی سمجھ ہی نہیں ہے۔ آپ کو اللہ نے اس دنیا میں کس مقصد کے لیے بھیجا ہے اس کی پہچان ہی نہیں ہے۔ مجھے کبھی کبھی میرے ویورز کہتے ہیں کہ آپ تو تبلیغ کرنے بیٹھ جاتی ہیں، آپ تو نصیحتیں کرنے بیٹھ جاتی ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر میرے رب نے مجھے ایک موقع دیا ہے اور میرے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، تو اگر میں ایک مقصد زندگی کا اگر کچھ سمجھا سکوں، مجھے بھی ابھی بہت سمجھنے کی ضرورت ہے اور میں بھی ابھی سمجھنے کے پروسیس سے گزر رہی ہوں، تو جتنا کچھ اگر مجھے تھوڑا سمجھ آیا ہے اتنی زندگی کی بہاریں دیکھنے کے بعد، تو وہ میں ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اپنی زندگی میں رک کر تھوڑا سا سوچئے ضرور۔ ہم صرف یہاں کھانے پینے، سونے، جاگنے، عیش کرنے، ٹی وی دیکھنے، ڈرامے دیکھنے، گھومنے پھرنے نہیں آئے۔ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ زندگی ہے اور ہمارے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، اور ضرور سوچا کیجئے۔ مجھے یہ بات بڑی، جب بھی میں سوچتی ہوں کہ کیا کیا جائے، تو مجھے وہ بات بڑی خوبصورت لگتی ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز اٹھ کے سوچا کرتے تھے کہ آج ہم نے کیا اچھے کام کرنے ہیں۔ نیکی کے لیے، اچھے کام کرنے کے لیے پلاننگ کی جاتی تھی۔ اپنی زندگی کو تھوڑا اس ڈگر پر لائیے اور اپنے ارد گرد موجود لوگوں تک ہی اچھی باتیں، اچھے پیغامات پہنچائیے۔ آپ کے گھر جو بچیاں کام کے لیے آتی ہیں ان کو ہی تھوڑا تھوڑا کر کے کچھ بتائیے، تو یہ بھی بہت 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 بڑی بات ہوگی، بہت بڑا کام ہوگا۔ یہ ہم اصلاح معاشرہ کریں گے، اور معاشرے کی اصلاح جو ہے یہ اسی طرح سے ہوتی ہے، قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے۔ آپ اپنی تھوڑی سی ایفرٹ جو ہے وہ ڈالیے اور پھر دیکھیے انشاءاللہ بہت بڑے بڑے کام ہو جائیں گے، اگر ہم سب اپنا تھوڑا تھوڑا حصہ جو ہے اس میں ڈالنا شروع ہو جائے۔ مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔